رات بھولی میری کیا ہے سیاہی سونا بوے میری کیا ہے سیاہی سونا بوے ارشاد راہی سونا اللہ دمائی سونا بوے اللہ دمائی حسین و حسن دا ہے پاک نانا کی کرنا حاکم جگدا یارانا کوئی اجدا نائی سونا بوئے کوئی اجدا نائی سونا بوئے ارشاد راہی سونا بوئے اللہ دمائی سونا میں شہر دی باغت پڑھے ہوں میں ایک شعر حضور دی امی پاک دا پڑھنا بڑی ترتیب نہ ہوئی دی واپس نکلا میں پڑھے حمد میں پڑھے دروازہ میں آیا شہر ہوں میں اس پاک محبوب دی پاک امی جان دا شعر میں ایک پڑھنا ہاں تواڈے والوں آواز آئی نا بھی حاکم صاحب ایک شعر اور پڑھ دو پھر پڑھا گا بس ایک میرے والوں ہو گیا آمینہ گل تو اس نا تو مک جانی سی تسی چپ رہے آمینہ تو سرکار دی امی کر تیرا کون سامنا آمینہ تو سرکار دی امی کر تیرا کون سامنا بڑی صاحب اگر چاہوں تو اس شعر سے پورا مجمع کھڑا کر لاؤں پر نہیں کھڑے نہیں ہونا بس ہاتھ کھڑا کرنا ایڈا بڑا شعر خود کہو کہ حاکم صاحب باقی کھڑے ہو کے سننا سی پر اسی میں تم تکلیف نہیں بیٹھ رہنا ہاتھ کھڑے کر کے صدر کو ہی دیں گے آمینہ اللہ تو سرکار دی امی کرے تیرا کون سامنا وہ شعر کیڑا ہے کوئی شعر ہے تو کل توقیر دا حاصل تو کل توقیر دا حاصل تو آیا ہے تطہیر دا حاصل ہے وہ اس طرح سے استعمال کرنا کر سکتا آمینہ اللہ آپ گوائے نہ تیجی کوئی پاک دامنا آمینہ اللہ آپ گوائے نہ تیجی کوئی پاک دامنا جو حضور کو حاکم مانتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے سب نبی کو حاکم مانتے ہیں کیا جی لفظ حاکم ہر حاکم ایک حاکم نہیں ہر حاکم تیرا دم بھردا تیرے سامنے جی جی کردا تیرے سامنے جی جی کردا آمینہ تیری نوکری کرنی سانو کوئی اور کام نہ تیری نوکری کرنی سانو کوئی اور کام نہ آمنہ تو سرکار دی امی کرے تیرا کون سامنا میں شہر تو پار گئے جو ہو گئے حضور دی امی پاک نہ پڑھے اے ہے حضور دی سکی امی جان دو شعر میں ایک اور امہ نو پڑھنا ہے اے نبی دی سکی امی تے نہیں خدمت گزار امی اینی سبحان اللہ نہیں سبحان اللہ ایڈا سستا سودا نہیں ہے تمہیں ملے اے امی ہے جنہیں مصطفیٰ پاک دی خدمت کی تھی کون کون سننے واسطے بیچا ہے آج کھڑا ہوا ہے چلو میں کوشش کرنا ہے دو شعر پڑھ دیا کبھی سادیا سکھیوں ایک سونا مہمان میرے گھر آ گیا ہے کبھی
सादिया सखियों एक सोना मेहमान मेरे घर आ। इस मेहमान की किलो किलो खुशी हुई है तो हाथ पांच शक्ल लहरा के पढ़ सकता है। कभी सादिया सखियों एक सोना मेहमान मेरे घर आ गया है कि पुछ दिया हो गुल सोनिया दा सुल्तान मेरे घर आ गया है। कभी सादिया सखी एक सोना मेहमान मेरे घर आ गया है। मेरी जेब में पैसे भी हैं, मैं खिदमत अपनी भी कर लाँगा, ये वाल भी मैंने आता है। मैं शेर पढ़ते तो आप तो छोड़ लाऊँ, ये मैंने सारे वाल आंदा है। गल पैसे की नहीं, गल देखनी है कि मुस्तफा को इज्जत किने दी है। पैसा तेरे पैर सरकार ने बड़ा लिखा है, नो टेंशन। गल इज्जत मुकनी है, जिन्हें हजूर की इज्जत करनी उन्होंने जाने, वो वक्त तो इज्जत वाले हो जाएंगे, वरना वक्त तो जिलो वाले हो जाएंगे। पहला शेर वंड करनी है, अम्मा की कह रही है ते इससे ते कहानी मुका देने हैं। थोड़े सौक वेखियो कमाल सुनते पे कमाल मुबारक होवे तुहानू। अम्मा कह लगियां जदों दी ज़ियारत करनिया इंज लगदा है तिलावत करनी, इंज लगदा है तिलावत करनी। मेरी अखियां कारी बन गईं, मेरी अखियां कारी बन गईं, कुरान मेरे घर आ गया है। मेरी अखियां कारी बन गईं, मेरी अखियां कारी बन गईं, कुरान मेरे घर आ गया। एदे नाल में हाकिम हसनियां इनो दिल दिया सारियां दसनी, एदे चर्चे अरशां फरशां ते ज़ीशान मेरे घर आ गया। एदे चर्चे अरशां फरशां ते मैं अम्मा हलीमा पढ़ गया, बड़ी जल्दी घर है। मैं हमद पढ़ी है, मैं दरवाजे चो अंदर आया, मैं नबी पाक दी कलाम शान दो पढ़े, फिर हजूर दी अम्मी पाक पढ़िया, फिर अम्मा हलीमा नू पढ़िया। नबी पाक दी उम्र हो गई 4 साल, नबी पाक हो गए 4 साल में, फिर अम्मा हलीमा दे घरों वापस अपनी अम्मी को चले गए। काफी आते पढ़ना जरा और काम। मैं तुहानू बड़ी तरतीब नाल मिला सुना, कभी इस गल नू याद करोगे। मैं फिर सुना रहा, अम्मा के घर संस्कार रहते सन, अम्मा हलीमा के घर उम्र हो गई 4 साल, फिर वापस चले गए अपनी अम्मी पाक को, फिर अपनी अम्मी नाल होर 2 साल गुजारे थे, 6 साल के हो गए। 6 साल के मुस्तफा की अम्मी का पर्दा अल्लाह प्यारियां हो गई, हजूर की अम्मी पाक दुनिया तो पर्दा किया, नबी पाक की उम्र 6 साल। तो जब 6 साल के मुस्तफा हुए तो अम्मी पाक पर्दा किया, तो नबी पाक चले गए अपने दादे को। है कोई दादे ना दा देना, क्या बात है, क्या बात। दादे को चले गए, हम जल्दी ना दादे पाक को रहने भी 2 साल हो गए, तो नबी पाक हो गए 8 साल के। दादे ने क्या मुहम्मद लगता साढ़े भी जान का टाइम आ गया। ऐसे ना मैं अपने सारे पुत्र बुला रहे नहीं, हजूर के चाचे ते अब्दुल मुतलब के पुत्र, चाचे मुस्तफा दे सन ते अब्दुल मुतलब के पुत्र सन, मैं सारे तेरे चाचे बुला लेने, ये दादा कह रहे हैं। ते मेरे जान तो बाद मैं से ये पूछना चाहना कि तू किंदे को रहना पसंद करेगा। आए हुण दिल पे हाथ रख के दाद नहीं पैनी, मैं सुना रहा तो सुन रहे हो, वीडियो बन रही है, अल्लाह करे वीडियो के जान भी दिखाई जाए। तुसा हलीमा पाक ने दाद दी, तुसा महामना ने दाद दी, तुसा नबी पाक को देनी सी दाद, थोड़ा हक बनता होवे उम्मती की दाद ना दे, तो अली पाक ने दाद दी। हुण मैं जो सरकार के दादे ने कहा ना किदे को रहना पसंद करेगा, तो नबी पाक झोली उठे ते हौली हौली खरामा खरामा एक ऐसी हस्ती की गोद च बह गया जिन्हों जमाना सैयदना अबू तालिब आखदे। मैं दाद इधरों भी लेना चाहना, जे बनती है तो दे दो, वरना कोई गल नहीं, मुस्तफा की मोहब्बत ही काफी है। एक बार फिर सुभान अल्लाह, मैं हिफ्ज़े मा तक़द्दम देता है। सुभान अल्लाह। सैयदना
ابو طالب کی گود بہ گئے اے فرنٹ تے بیٹھے نا انہاں دا حق ہے جدوں یا تو سیٹ فرنٹ دا پڑی ملے نہ دی ملے تو پوری طرح سونا تسی بیٹھ کے فرنٹ تے نہ سونا ہے تے نہ تم سون دینا یہ کی بڑی اسی دا ذکر بتا دے لگا تو نہ ہن سننا ذرا تے بہ گئے ہن تھوڑا دل کردا کہ میں جویں اما آمنہ دے 2 شعر پڑھے نے اما حلیمہ دے پڑھے نے میلاد دے 8 سال محمد دے 2 سال پڑھا سب سرداراں دا سردار ابو طالب سب سرداراں دا سردار ابو طالب ذات محمد دا پہریدار ابو طالب پہریدار ابو طالب پہلا شعر پھر اس وین دے میرے سامنے تسی ہن بھویں نہیں اے بتیاں لائٹ آف ہی کر دے تو میں بندہ پہچان سکدا کیڑا بندہ سن سکدا پہلا شعر اس دی ماں نو سلام کرنا جڑا بندہ شعر نو سمجھ آئے اگلے سال دی ڈیٹ جڑے بھائی نے میں لئی نا تے میں تے کہنا دینا بھائی او بندے سن جڑا مطالب دا دیندے سن تے جو نہیں دیندے سن نہیں دیندا اس سے ذات دی ڈیٹ اگلی مگنی باقی یہ کہہ رہے تیرے سے سدو ہی نہیں تمہیں مرضی آتی ہے ہو سکتا ہے اس گلے تو میں تڑیاں لا رہا ہوں تینوں سے سجنا ہی نہیں تو تمہیں کی ہے حضرات میں پھر عرض کرنا پیا تینوں کی پتا میں کچھ کہنا جو دولت میں درد ہے نا ہوئے ہیں جڑے بندے کتے لڑاون لگا بول پہنے ہیں منڈیاں تے بولتے ہیں لڑائیاں کرتے ہیں ہر قسم کی بددانتی کرتے ہیں صرف ابو طالب کے نام ہے تو تھوڑا جہا سمڑ جاتے ہیں بھی سنے نہ کلمہ نہیں پڑھیا سی یہ سوچ کے چپ کر کے دا دیں نے بھی ہے جنہیں کلمہ ہی نہیں پڑھیا تو وہ اس کی دا دیئے تو کلمہ سے جھوڑا چھاڑ تو فیصلہ مکا اللہ تے تو اس دس پہ 46 سال محمد اب پہرہ دینا انہوں داد بندی نہیں چھاڑے جوڑے کلمے کنے پڑھے تو کنے نہیں پڑھے اے ایک مصطفیٰ الوفا کنے کی تھی پتہ نہیں آئے کل عزیز رکھنا میری گل آج بھی نوٹ ہو رہی میں کیمرے بول رہا میں کہ سید زادی نے کیا ایک مسلمان نے میرے بچے میرے نام نے کہ میں رات رہنی ہے تو میرے نبی تو امتی ہیں کہ رات رہن واسطے میں تیرے کو آئی ہوں بہت رکھ رکھایا ہے کی خیال ہے میں اندر آ جاؤں تے مسلمان نے کیا ہے میں سید زادی بڑی پھر دی نہ کوئی سید ہے نہ کچھ کی ثبوت ہے تھوڑے کو ماشاءاللہ وہ چپ کر گئی مطلب کی طرح میں لکھ کے دیا وہ نال ایک مجوسی کا گھر سی ادھر بوا کھڑکایا وہ باہر آیا انہیں کہ میں مسلمانوں کی نبی دی دھی ہوں مہربانی کر میں رات میرے بچے میں گزارنا چاہنی ہوں کہ جی بسم اللہ اندر آؤ ہر رات پکھے چلتا رہا خدمتاں کرتا رہا ادھی رات تو بعد جا جس ٹائم وہ اکھ لگی ادھر مسلمان بھی سو گیا جا جواب دینے والا سی اے مسلمان خواب دیکھ رہا بھی قیامت کا دن ہے مینو بڑی پیاس لگی ہوئی تو میں بھجدا حضور کی بارگاہ گیا یا رسول اللہ کو جام کوثر عطا فرماؤ بڑی پیاس ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب فرمایا کون ہے کہ حضور تھوڑا امتی نا فرمایا کوئی ثبوت کوئی تیرے کو ثبوت انہیں کہا ثبوت تک کوئی میں میری تھی کو ثبوت بن لہذا کل قیامت تک دے ثبوت سرکار آپ دے رہے کون ایمان والا تو کون نہیں ایمان والا کون ثبوت دینا والا فلانے نے پڑھیا تو فلانے یہ ثبوت مصطفیٰ تک رہنا اور حضور تینوں کہنے تیرے کو کی ثبوت ہے جی میرے چاچے کو اس کی ایمان نہیں تو تیرے کو ہے لہذا ثبوت اپنے کو رکھ حضور ثبوت دینے کے اوتھے کل ویکھی جائے گی اتنی انہوں نے خدمت انہوں نے اعتراف کرو بس ٹھیک ہے حضور شیر میں پہلا دے رہا انہوں نے شیر دھرونک ویکھنی ایک بندہ بڑی دیر تو سبحانہ نہیں آ رہا میں محسوس ہونا کہ شیر تھی نے بولے تو قسم رب دی نہیں بولے وہ ہو سکتا میں دعائی کر سکتا یا اللہ جڑا اس شیر تو سبحانہ بولے آخری وقت تو مصطفیٰ کا کلمہ نصیب ہو گئی
मुस्तफा 40 साल दे नबी पाक दा हजूर कदी कदी रोंदे उत्थे जब पत्थर लोग मारते हैं ये नवा इस्लाम लेके आया नवा खुदा दसदा है लोग को पत्थर मार रहा है कोई वट्टे मार रहा है अबू तालिब बड़ा याद आंदा थानू कसम है थानू पैदा करने लगी एक दर्द नूं महसूस करो हजूर कल्ले ताइफ दी वादी पत्थर चल रहे सन हजूर की उम्र 52 साल है ते नबी पाक घर आंदे महसूस करते हैं कि घर किवें जावां ना सैयदा खदीजा घर है ना मौला चाचा अबू तालिब घर है सारे वैरी हैं मेरे वो दो ही थे मेरे सज्जन सन आए मैं की कह गया आया अथरू पुजेंदा है कदी गल न लेंदा है दुख सारे अहमद दे पिया आप बनेदा दुख सारे अहमद दे पिया आप बनेदा बनिया मुहम्मद दा गम खार अबू तालिब ज़ात मोहम्मद दा परदार अबू तालिब ज़ात मोहम्मद दा परदार अबू तालिब वो आखिर तक इदा इस बात आखिरी शेर पढ़ लगा मैं बड़ी जल्दी करीब हो गया बड़ी जल्द बड़े मोहब्बत सलाम है मौला वेल कबूल फरमाए हाँ अगला शेर सुनना है तुम यादे हो खुद तो फरमाइश की थी कि जनाब अबू तालिब के 2 शेर सुनाओ इस महफिल में जिन्हें कराया उन्होंने शेर देना जो मिलाद तय होया ना तो जिन्होंने पता सी भी मिलाद होना था उन्होंने घरों में पैसे भी इकट्ठे किए होने कमेटी ने तो जो बच्चे ने घरों पैसे मंगे होने नहीं हो बड़े को अब्बा जी 10,000 रुपये 5,000 दे दो अब्बे ने पूछा तो होना ना कितने लाने नहीं पूछे तो ना अब्बा जी मैं उत्थे मेले ते जाके शुगर वेखना कभी नहीं मिलणगे ते जे कोई रसूल दे मिला दे देने नहीं पुत्र दस मेरे तू 20 लै ला समझ आई गल जिस दिन मुस्तफा ने चाचे को पूछे होना कि चाचा मैं सुबह देगा में डनी है मैं बरादरी सज के मैं रोटी खवानी है तो चाचे पूछे होना ने खर्चा क्यों करना ना बोले तो बस अंदर तो कुछ पत्थर ही हो सकता है मैं कुछ नहीं कह सकता चाचे पूछे उन्होंने भतीजे सुबह खर्चा तो देगा क्यों करूँ तो भतीजे ने कहा तुम सुबह खुद सुन लेना मैं कहना चाहना कि अल्लाह एक के तो मैं सच्चा रसूल है ऐलान करना चाहना तो ये मुखालिफ होता तो कहता ये जलसा बाहर जाके करना मेरे घर में करी ये जलसा मेरे घर में करी क्योंकि तू साढ़े खुदावां के खिलाफ बोलेगा नहीं समझे मुस्तफा दे चाचे ने क्या कर लो देगा तो सद ले इन्हों आए जल्दी ना ये आ गए सुबह देखा हो गया मुस्तफा ने लंगर किया एक बिरादरी आई मुस्तफा ने खड़े होकर क्या मैंने ऐलान करना सी तुहानू बुला के अल्लाह एक के तो मैं तो सच्चा रसूल हाँ ये लड़ पे ये बिरादरी ने उठ के टुर गया निकल लै सानू इस बुलाया सी ये मुस्तफा नाल नाराज होकर टुर गए रात पै गई साजा इन्होंने मेरी गल नहीं सुनी थोड़ी इजाजत हो तो कल फिर देगा कर की सुनना आयो चाचे क्या कोई गल नहीं कल फिर पका लेंगे आज थोड़ी सुननी है क्या बात है थोड़ी सुबह फिर बिरादरी आई फिर सरकार ने खड़े होकर क्या मैं अल्लाह को मनवाना है अल्लाह वादा शरीक है मैं तो सच्चा रसूल हाँ मैं मनाना सी तुहानू तां बुलाया वो फिर अड़ गए वो फिर उठ के चले गए सानू इसलिए बुलाया सी चले गए एक 2 दिन हो गया तीसरी रात आ गई फिर सरकार ने कहा चाचा इन्हें मेरी गल नहीं सुनी हम की करिए परेशान होने की गल है कल फिर कर लो एक तीसरी बारी कौन इजाजत दे रहे हैं जेड़ा अल्लाह नहीं मनता बड़ी गल है यार कोई दरिया की चीज हो तीसरा दिन आ गया हम मजा लेना जब तीसरे दिन बिरादरी आई ना तो सरकार ने खड़े होकर फरमाया अल्लाह हिक के कि मैं उसका सच्चा रसूल हाँ ये फिर उठ के जान लगे तो अबू तालिब ने म्यान तलवार खिंच के फरमाया ओए
میرے بتیجے کی پوری گل سن کے جانا گانا تھوڑے میں سر لا دیا گا یہ جڑا دھمکی نال سنا رہے حق کی گل یہ آپ حق تے نہیں لہٰذا ہوں شیر پڑھنا ہے میری کرو مینو کو میں انہیں واپس لے لو ہر ابو طالب دے توحید دا جلسہ ہے ہر ابو طالب دے ہاتھ اٹھانا ہے توحید دا جلسہ ہے ایک دن نہیں تین دن ہویا اللہ دا چرچا ایک دن نہیں تین دن ہویا اللہ دا چرچا پھر کہنا چاہیے ادھر بھی حق دا سی حبدار ابو طالب ذات محمد دا میرے دار ابو طالب میں خوش ہوں کمال سنے یہ مقطع سننا ہے